अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वलिय्यिहि वस्सलातु लिनबिय्यिहि मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अजमाइन व बअद। हाज़रीन व नाज़रीन, ये दर्स नंबर 639 है। सूरह आराफ की आयत नंबर 53 की आज तशरीह की जाएगी। 53। चलिए सबसे पहले इस आयत की तिलावत करते हैं, लफ्ज़ी तर्जुमे और तर्जुमे के बाद तशरीह करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हल यंज़ुरून इल्ला तअवीलह यौम यअती तअवीलुहु यक़ूलु अल्लज़ीना नसूहु मिन क़ब्ल क़द जाअत रुसुलु रब्बिना बिलहक़्क़ फ़हल लना मिन शुफ़अआ फ़यशफ़अू लना औ नुरद्दु फ़नअमल ग़ैर अल्लज़ी कुन्ना नअमल क़द ख़सिरू अन्फ़ुसहुम व ज़ल्ल अन्हुम मा कानू यफ़्तरून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हल यंज़ुरून, वो इंतज़ार नहीं करते, इल्ला मगर तअवीलह, उसके अंजाम का, क़ियामत का। यौमा, जिस दिन, यअती आएगा, तअवीलुहु, उसका अंजाम, यक़ूल, तो कहेंगे, अल्लज़ीना, वो लोग जो नसूहु, उसको भूले हुए थे, मिन क़ब्ल, इससे पहले, क़द तहक़ीक़, जात, आए थे, रसूल रब्बिना, हमारे रब के रसूल, बिल हक़, हक़ के साथ। फ़हल लना, फिर क्या है हमारे लिए, मिन शुफ़अआ, कोई सिफारिशी, फ़यशफ़अू, के वो सिफारिश करें ना हमारे लिए, औ या नुरद्दू, हम लौटा दिए जाएँ, फ़नअमला, तो हम अमल करेंगे, ग़ैर अल्लज़ी कुन्ना नअमल, उसके अलावा जो हम किया करते थे। क़द तहक़ीक़ ख़सिरू, उन्होंने खसारे में डाला, अनफुसहुम, अपने आप को, व ज़ल्ला, और गुम हो गया, अन्हुम, उनसे, मा, जो, कानू, थे, वो यफ़्तरून, इफ्तरा बनते। तर्जुमा यूँ है, क्या ये लोग उसके वादे अज़ाब के मुंतज़िर हैं? जिस दिन वो वादा आ जाएगा तो जो लोग उसको पहले से भूले हुए होंगे वो भूल उठेंगे, वो बोल उठेंगे कि बेशक हमारे परवरदिगार के रसूल हक लेकर आए थे, भला आज हमारे कोई सिफारिशी हैं कि हमारी सिफारिश करें, या हम दुनिया में फिर लौटा दिए जाएं कि जो अमल बद हम पहले करते थे वो न करें, बल्कि इनके सिवा और नेक अमल करें। बेशक उन लोगों ने अपना नुकसान किया और जो कुछ ये इफ्तिरा करते थे इनसे सब जाता रहा। इस आयत में 7 बातें बताई गई हैं। पहली बात, ये काफिर उस आखिरी अंजाम के सिवा किस बात के मुंतज़िर हैं जो इस किताब में मज़कूर है। नंबर 2, जिस दिन वो आखिरी अंजाम आ गया जो उस किताब ने बताया है। नंबर 3, उस दिन ये लोग जो उस अंजाम को भुला चुके थे ये कहेंगे कि हमारे परवरदिगार के पैगंबर वाकई सच्ची खबर लाए थे। नंबर 4, अब क्या हमें कुछ सिफारिशी मैसर आ सकते हैं जो हमारी सिफारिश करें। नंबर 5, या क्या ऐसा हो सकता है कि हमें दोबारा वही दुनिया में भेज दिया जाए। नंबर 6, ताकि हम जो बुरे काम पहले किया करते थे उनके बरखिलाफ दूसरे काम करें। नंबर 7, हकीकत यह है कि ये लोग अपनी जानों के साथ सख्त घाटे का सौदा कर चुके हैं। नंबर 8, और जो अपनों ने घर रखा है, उन्होंने घर रखे हैं, उन्हें उस दिन उनका कहीं सुराग नहीं मिलेगा। बुजुर्गान मोहतरम, 2 और 2 4 की तरह, और दूध का दूध, पानी का पानी की तरह अल्लाह तबारक व तआला ने 2 हकीकतें बता दी हैं। एक तरफ उन ईमान वालों का अंजाम अल्लाह तबारक व तआला ने बताया है जो इस दुनिया के अंदर आमाल सालिहा इख्तियार करते हैं, अपने ईमान को मजबूत करते हैं, रब ज़ुल जलाल की इबादत करते हैं, शिर्क से बचते हैं, तौहीद पर कायम रहते हैं, निफाक से गुरेज करते हैं, हलाल खाते हैं, हराम से परहेज़ करते हैं, और हक़ पर कायम रहते हैं और बातिल से दूर रहते हैं, सच बोलते हैं, झूठ से गुरेज करते हैं, सारे मामलात दुरुस्त रखते हैं, अखलाक हसना इख्तियार करते हैं, अच्छी और सच्ची माशरत इख्तियार करते हैं, इस्लामी तहजीब के दिलदादा बनकर इस दुनिया में ज़िंदगी बसर करते हैं। रब ज़ुल जलाल ने उनके सिलसिले में साफ तौर पर बता दिया कि इनका अंजाम बेहतर है, ये बेहतरीन अंजाम होगा, हुस्न आक़िबत इनको मिलेगा, और फिर ये जन्नत में चले जाएंगे, अल्लाह ताला की रज़ामंदी मिलेगी, रब ज़ुल जलाल का दीदार नसीब होगा, मग़फ़िरत भी हो जाएगी, सब कुछ हो जाएगा। और दूसरी तरफ रब ज़ुल जलाल ने उन लोगों के बारे में जिन्होंने इस दुनिया के अंदर कुफ्र को इख्तियार किया, शिर्क करते रहे, बातिल माबूदों की इबादत करते रहे, लोगों को सताते रहे, जुल्म ढाते रहे, मामलात में गड़बड़ करते रहे, झूठ बोलते रहे, वादा खिलाफी करते रहे, बातिल को इख्तियार करते रहे, हराम खाते रहे, सुदखोरी में मुब्तला रहे, रुश्वत खाते रहे, ज़िंदगी को अजीरन किया दूसरों की,
لوگوں کے حق ضائع کرتے رہے، برے اخلاق کو اختیار کیا، لوگوں کو ستایا، سب کچھ کیا، ان کا انجام بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے صاف طور پر بتا دیا کہ ان کا انجام دوزخ ہے، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہے، لعنت ہے، پھٹکار ہے، غضب ہے رب ذوالجلال کا، عذاب شدید ہے۔ یہ دونوں چیزیں کھول کھول کر دودھ کا دودھ، پانی کا پانی کر دیا گیا، 2 اور 2 4 کی طرح ان ساری حقیقتوں کو بتلا دیا گیا۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ سوال کر رہے ہیں کہ یہ کافر کیا اس انجام کے انتظار میں ہیں، اس دن کے انتظار میں جس دن ان کا انجام ان کو معلوم ہوگا؟ هل ينظرون الا تأویلہ، یہ کافر اس آخری انجام کے سوا کس بات کے منتظر ہیں جو آخری انجام اس کتاب الہی میں ذکر کیا جا چکا ہے؟ اور یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ جس دن وہ آخری انجام آ گیا جو اس کتاب نے بتایا ہے، تو اس دن کیا ہوگا؟ اس دن یہ لوگ جو اس انجام کو بھلا چکے تھے، اس دن یہ لوگ کہیں گے، کیا کہیں گے؟ پروردگار، آپ کے پیغمبر ہمارے پاس سچی بات لے کر آئے تھے، حق لے کر آئے تھے، ایمان کی باتیں لے کر آئے تھے، توحید کی بات لے کر آئے تھے پروردگار، لیکن ہم نے تسلیم نہیں کیا۔ پروردگار، ہماری آپ سے 2 گزارشیں ہیں، یا تو یہ کہ ہمارے لیے کوئی سفارشی مقرر کر دیجئے تاکہ وہ ہمارے بارے میں ہماری سفارش کر سکے، یا تو یہ کہ دنیا میں ہم کو دوبارہ لوٹا دیجئے کہ تاکہ دنیا میں جا کر ہم وہ کام کریں جو کام پہلے نہیں کرتے تھے، وہ کام کریں، اور جو کام کیا کرتے تھے اس کے علاوہ کوئی دوسرا کام کریں، یعنی باطل کو چھوڑ کر حق کا کام کریں، باطل معبودوں کو چھوڑ کر، بتوں کو چھوڑ کر رب ذوالجلال کی عبادت کریں، مندروں کو چھوڑ کر مسجدوں میں آ کر بیٹھ جائیں، لوگوں کی تسبیح کی بجائے اے اللہ آپ کی تسبیح بیان کریں۔ پروردگار، ہمارے لیے یہی چیزیں ہیں 2، یا تو کوئی سفارش مقرر کر دیجئے کہ وہ سفارش کرے تو ہم جنت میں چلے جائیں، آپ کی رضامندی مل جائے، آپ کا دیدار مل جائے، یا یہ کہ ہم کو دنیا میں دوبارہ لوٹا دیجئے۔ اب جب دنیا میں جائیں گے تو صرف نیک ہی نیک کام کریں گے، تسبیح لے کر صرف بیٹھ جائیں گے، مسجد ہی کے اندر رہیں گے، بلکہ اعتکاف بیٹھ جائیں گے، سچ ہی بولیں گے، جھوٹ نہیں بولیں گے، امانت رکھیں گے، امانت کا خیال رکھیں گے، وعدہ وفائی کریں گے، لوگوں کے ساتھ دردمندی کا معاملہ کریں گے، خدمت خلق میں لگ جائیں گے، اچھے کام کریں گے، اخلاق حسنہ اختیار کریں گے، نبی کی زندگی کے مطابق اپنی زندگی کو بنا لیں گے۔ پروردگار، اب ہمارے لیے یا تو دنیا میں لوٹا دیجیے، دونوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کہیں گے؟ نہیں، اب وقت نہیں ہے، اب وقت نہیں ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ان لوگوں نے دنیا میں جو سودا کیا تھا وہ بڑے گھاٹے کا سودا کیا تھا، بڑے گھاٹے کا سودا کیا تھا، کفر کو اختیار کیا تھا، شرک کو اختیار کیا تھا، ظلم کو اختیار کیا تھا۔ اب وقت نہیں ہے، اب وہ چیزیں جن کو انہوں نے دنیا میں پکڑ کر رکھا تھا، اب وہ چیزیں ان کے پاس سے غائب ہو گئیں۔ اب جن کو انہوں نے سہارا سمجھا تھا وہ ان کو بے سہارا بنا کر وہ چلے گئے، اب ان کا کوئی سہارا نہیں ہے۔ یہ حقیقتیں ہیں جو ان آیات میں بالکل واضح انداز میں بیان کی گئی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان حقیقتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔